अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, शौरानी टीवी में आपको वेलकम करते हैं। आज जो हमारा मौजू है वो क्रिसमस के हवाले से हम कुछ ज़रूरी बातें आपसे करना चाहेंगे। क्रिसमस ये वो त्यौहार है जो क्रिश्चियन जो है वो अपने नेशनल लेवल पे मनाते हैं, यानी ईद का दिन भी इसको उनका कहा जाता है। जिस तरह मुसलमानों में ईदें होती हैं, ईद उल फ़ितर और ईद उल अज़हा, इसी तरह क्रिश्चियन में ये क्रिसमस डे जो है, ये क्रिसमस का दिन जो है ये ईद के तौर पर मनाया जाता है। हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब अल्लाह तबारक व तआला ने पैदा किया तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का ये ख़ासा रहा कि अल्लाह ताला ने उनको बिन बाप के पैदा फरमाया। हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा को औलाद दी बग़ैर शौहर के। लोगों के जो नज़रियात थे और वो जो है वो तोहमतें लगाने लग गए थे हज़रत मरियम सलामुल्लाह अलैहा पर। तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने जब आप झूले में तशरीफ़ फरमा थे तो वहीं से आपने कलाम करना शुरू किया, क़ाला इन्नी अब्दुल्लाह, कि मैं अल्लाह का बंदा हूँ, मैं अल्लाह का नबी बनकर आया हूँ, मेरे पर किताब नाजिल होगी। ये पूरी एक कुरान में जो है ये तमाम वाक़यात ये मौजूद हैं। अब चूँकि ईसाई जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को मानते हैं, उन्होंने ये इकरार फरमाया और ये मान लिया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, लेकिन इसके साथ साथ ये बात भी मानी कि अल्लाह ताला ने अपने बेटे को जना। चूँकि उनके सामने जो नज़रियात थे वो ये थे कि बग़ैर शौहर के औलाद हो नहीं सकती। अब ये जो बच्चा आया है, जो औरत ने बग़ैर शौहर के पैदा किया, तो ये किस तरह कर दिया? तो अल्लाह तबारक व तआला का ये ख़ासा है, हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बग़ैर किसी नमूने के पैदा फरमाया, ना माँ थी ना बाप था, जो है वो मौजूद जो हैं ये सारे उन्हीं की औलाद में से आए। तो जब अल्लाह तबारक व तआला हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हज़रत हव्वा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को अगर किसी नमूने के पैदा फरमा सकता है, तो फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पैदा करना अल्लाह ताला के लिए कोई बड़ी बात नहीं थी। लेकिन यहाँ पे मसला क्या हुआ कि जो ईसाई हैं, जो क्रिश्चियन हैं, उन्होंने हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को के मबऊस होने के बाद, चूँकि वो बग़ैर बाप के पैदा हुए थे, तो उन्होंने नबी तो माना, लेकिन इसके साथ और मज़ीद एडिशन की। वो एडिशन क्या थी कि ये मान लिया कि ये अल्लाह के बेटे हैं, माज़अल्लाह, अल्लाह ने अपने बेटे को जना। अब ये जो इनका अकीदा है, ये जो इसमें एडिशन इन्होंने किए, इसकी वजह से काफिर होगा। अब मुसलमानों के जब नबी तशरीफ़ लाए हज़रत मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो इन तमाम चीज़ों का सद्देबाब फरमाया कि ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो फिर सूरह इखलास में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद भी फरमाया और नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बयान फरमाई लोगों के सामने, ये सूरत जब आप पर नाज़िल हुई तो कुल हुवल्लाहु अहद, कि महबूब आप फरमा दीजिए अल्लाह एक है, अल्लाहु समद, अल्लाह बेनियाज है, लम यलिद वलम यूलद, ना वो किसी से पैदा हुआ ना उसने किसी और को अपने से जना। तो अल्लाह ताला तख्लीक फरमाता है, अपने अंदर से कोई चीज़ नहीं जनता अल्लाह। आप याद रखें, जो हमारी थिंकिंग है, वो तसव्वुरात, जो हमारी तसव्वुरात की दुनिया है, वो उन चीज़ों को देखती है जो चीज़ें हमने ज़ाहिर में देखी हो या सुनी हो, अब या किसी ने बताई हो। तो अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात का तसव्वुर ये जहन में आ नहीं सकता, मुहाल है। चूँकि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जितनी चीज़ें बयान फरमाई हमारे सामने वही मौजूद है। अब अल्लाह तबारक व तआला कैसा है, ये मैदान माशर में, ये क़यामत के दिन, ये जन्नत में जाके ही पता लगेगा। बहरहाल बात ये थी कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ये अल्लाह का बेटा मानते हैं, तो इस वजह से उनकी पैदाइश की खुशी मनाते हैं, जिसको ईद का दिन करार देते हैं। अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश की खुशी मनाना हमारे लिए जायज़ है, वो मना नहीं है। लेकिन मसला यहाँ पे क्या होता है कि कुफ़ार जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की खुशी मनाते हैं, उनका ये कॉन्सेप्ट होता है कि ईसा अलैहिस्सलाम जो हैं वो अल्लाह के बेटे हैं, जबकि हमारा कॉन्सेप्ट बिल्कुल नहीं है। इसीलिए हम लोग मना करते हैं कि कुफ़ार के रसूमात, जो दीनी रसूमात हैं, जो शायर हैं उनके, उनमें शिरकत करना वगैरह, उनके साथ जो है ना क्रिसमस के त्यौहार को मनाना, ये मना है। अब जैसे हम इनके तोहफे तहाइफ लेना, गिफ्ट्स वगैरह लेना, वो जायज़ है, चूँकि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपने दौर मुबारक में यहूद व नसारा के कुफ़ार के तोहफे कबूल फरमाए, तो तोहफे लेना जायज़ है, तोहफे अलग बात है। कारोबारी डीलिंग करना, बिजनेस के मामला देखना, मेरी जॉब है वहाँ, ये सारी अलग चीज़ें हैं। लेकिन अगर कोई शख्स ये कहता है कि मैरी क्रिसमस, चूँकि वो ईसाई है, वो आपको मुबारकबाद दे रहा है, तो मैरी क्रिसमस अगर उसने कहा, तो मेरे पास भी तो कोई लफ्ज़ होना चाहिए ना, कि लफ्ज़ के साथ मैं उसको जवाब दे सकूँ। अब यहाँ पर जो है वो बातें बयान की जाती हैं कि अगर कोई मैरी क्रिसमस कहता है तो वो कहते हैं तेरी क्रिसमस। अब जाहिर है तेरी क्रिसमस ये लफ्ज़ अलग है, लेकिन अंग्रेज़ तो हमसे ज़्यादा पढ़े लिखेंगे, तो वो बोलेंगे ये तो हमारी और उल्टा हमारे लफ्ज़ को बिगाड़ रहा है।
تو بگاڑنا بھی نہیں ہے ہمیں. اچھا دوسری بات, اگر وہ یہ نہیں کہتا تو آپ ہیپی ہالیڈے کہتے ہیں, تو یہ بھی لاجک پیش نہیں ہے, کیونکہ وہ چھٹی کا دن نہیں ہے, وہ عید کا دن ہے ان کے خاص. اب وہ آپ کو عید مبارک کا میسج دے رہا ہے کہ میری کرسمس, اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ہیپی ہالیڈے, یہ بھی نہیں بنتا. اب چونکہ وہ لوگ جو وہاں پر جاب کرتے ہیں, جن کے باس کے ساتھ ملاقات ہوتی ہے, میٹنگ ہوتی ہے, اس وقت کوئی ایونٹ رکھا جاتا ہے, تو وہاں پر جانا تو منع ہے, کیونکہ اسلام نے ایک باؤنڈری کھینچی ہوئی ہے. اس باؤنڈری کے, اس حدود کے باہر آپ قدم رکھیں گے تو ظاہر ہے جب اگر باؤنڈری نہیں ہوگی تو پھر پیمانہ کیا ہوگا, پھر تو سب ملنا جائز ہو جائے گا, سب ان کے ساتھ بیٹھنا اٹھنا ساری چیزیں ہو جائیں گی. تو اس میں کوئی تفریق تو ہو کہ آپ مسلمان ہیں وہ عیسائی ہیں, تو آپ کا دین اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ ان کو اس رسومات میں کے ساتھ بیٹھیں اور میری کرسمس کا جواب بھی دیں. اب ظاہر ہے ہمیں خاموش بھی نہیں رہنا, تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ سوری سر آئی ایم مسلم. یہ بہت اچھا جواب ہے. آپ دیکھیں کہ ان کا کوئی بھی میٹ ہوگا وہ برا نہیں مانیں گے, چونکہ ہمارا دین اسلام ہے, ہم اس کے مطابق اپنے فیصلے کرنا چاہیں گے نا, ہم اس کے مطابق ملنا چاہیں گے نا, ہم اپنی خواہشات نفس کے مطابق تو کسی سے نہیں ملتے. ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ اس سے ملو, ہمارا دین یہ کہتا ہے اس سے نہ ملو, تو ہم یہ ساری چیزوں کو دیکھتے ہیں, کیونکہ ہم دین کے اوپر چلنے والے لوگ ہیں. ہم لبرل نہیں ہیں, ہم لا دینی والے نہیں ہیں کہ ہمارا کوئی دین نہیں ہے, ہمارا اپنا ہے, جو ہم کر رہے ہیں وہی, ایسا بالکل بھی نہیں ہے. تو چونکہ ہم اسلام کو اپنا دین مانتے ہیں, فخر ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہمیں فخر ہے ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے ہیں. ہم نے جب اپنے والد صاحب کو دیکھا, ہم نے جب اپنی والدہ کو دیکھا, تو انہوں نے اسلام تعلیمات ہمیں سکھائیں. ہم جب مدرسے میں پڑھے, ہم اسکول میں پڑھے, ہم یونیورسٹی میں پڑھے, کالج میں پڑھے, تو وہاں پر ہمیں ہمارا دین بتایا گیا. تو جو دین ہم نے پڑھا ہے, جس دین پر ہم قائم اور دائم ہیں, اور جس دین پر ہی مرنا چاہتے ہیں, تو پھر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو احادیث مبارکہ ہیں اس سے ہمیں سیکھنا چاہیے نا. ہم یہ ہمارے اندر اصل میں ہوتا کیا ہے کہ ہمارے اندر وہ اعتماد, وہ کانفیڈنس جو ایک مسلم کے اندر ہوا کرتا تھا پہلے, آج وہ نہیں ہے. آج ہم ڈرتے ہیں, آج ہم خوف میں مبتلا ہیں کہ اگر میں یہ کہوں گا کہ آئی ایم مسلم, تو وہ کہے گا کہ مسلمان جو ہے وہ فتنہ پھیلا رہے ہیں, فساد پھیلا رہے ہیں, مسلمانوں کا جو تصور بیرونی ممالک میں بنا دیا گیا ہے وہ ایسا بالکل بھی نہیں ہے. ہم سب وہاں جاب کر رہے ہیں, لیکن اب یہ کہنے میں ڈر اور خوف نہیں ہونا چاہیے. آپ بول دیں سر آئی ایم مسلم, دیٹس اٹ, سر میں مسلمان ہوں, پیش کرتے ہیں کہ بھائی ہماری جب عید آتی ہے تو یار ہم بھی تو تمہیں عید مبارک کہتے ہیں. تو بھائی وہ آپ کے دین میں منع نہیں ہے, ہمارے دین میں اس چیز کو منع قرار دیا ہے. اب اگر یہ منع نہیں ہوتا اور ہم میری کرسمس کا رپلائی بھی کر رہے ہوتے, تو بھائی پھر اسلام میں اور دیگر مذاہب میں پھر کیا فرق رہ جاتا. تو کچھ باؤنڈری ہیں جو اور اس کے رسول نے حدود بنائی. اب حدود نہ ہو تو پھر دیگر میں اور ہمارے میں فرق کیا رہ جائے گا. فرق کی بنا پر ہم ان دوسروں سے ممتاز ہو جاتے ہیں. اس امتیازیت کی وجہ سے ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم ان کے, چونکہ ہمارے رسول نے منع کیا, ہمارے رب نے منع کیا, تو ملاقات نہ کریں. اور دوسرا, میری کرسمس کی جگہ صرف آئی ایم مسلم کہہ کر آگے نکل جائیں, بات آگے بڑھا دیں. تو امید ہے یہ میسج ضروری تھا آپ کو دینا. تو امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اس کے لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں, جب تک کے لیے اللہ حافظ.